अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शामी रूहानी टीवी के साथ एम ए शामी आपकी खिदमत में हाज़िर है। काफ़ी दिनों के बाद आपकी खिदमत में हाज़िर हो रहे हैं। माज़रत चाहते हैं, थोड़ी सी ज़ाती मसरूफ़ियत थी। बहरहाल अब ख़ास वक्त आया है शर्फ़ तारत का और शर्फ़ कमर का, और 20 अगस्त को ख़ास वक्त है शर्फ़ तारत का, और इसी महीने 27 अगस्त को भी आपका शर्फ़ कमर भी आ रहा है। तो ये दोनों शर्फ़ जो है वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक आ रहे हैं। तो याद रखिएगा, जब भी शर्फ़ात का ख़ास वक्त हों जो करीब डिग्रीज़ पे हों और दोनों की एनर्जी से आपको हासिल करना चाहते हो, तो उस ख़ास वक्त से ज़रूर फ़ायदा उठाना चाहिए। देखिए, बताना हमारा फ़र्ज़ है और इस वक्त की मुस्बत और मनफी पॉइंट्स को समझाना आपको हमारा फ़र्ज़ है। बाकी आपकी मर्ज़ी कि आप उससे फ़ायदा उठाते या नहीं उठाते। बहुत से लोग समझते हैं कि ये तहमात हैं या इनकी कोई अहमियत नहीं है, लेकिन जो शख्स सही वक्त पे अपना सही डिसीजन मेकिंग कर लेते हैं और सही फ़ायदा उठा लेते हैं, वो ज़िंदगी में कामयाब होते हैं। और कामयाबी में और नाकामी में बिल्कुल मामूली सा फ़र्क होता है, और आखिरी टाइम पे आकर आप किसी चीज़ को हिट नहीं करते और उस मकसद को अपने कामयाब मकासद के लिए इस्तेमाल नहीं करते, तो फिर बाद में अफसोस रह जाता है। बहरहाल शर्फ़ तारत ख़ास वक्त है। शर्फ़ तारत उस वक्त होता है जब स्यारा तारत बुर्ज सुमला के 15 दर्जे पे आता है। ये इसकी मोल त्रिकोण राशि होती है, और इस वक्त सितारा अपने मैक्सिमम एनर्जी देता है। और मैं आजकल के दौर में समझता हूँ कि सितारा अतारा सबसे इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आपके जितने भी मामलात हैं, आपके जितने भी ज़िंदगी के लेन देन के मामला, कम्युनिकेशन के मामला, करेंसी के मामला, रुपये पैसे के मामला, लेन देन के मामला, ये सारी चीज़ें जो हैं इस पे बेस करता है अतारत। और अगर किसी के ज़ायचे में अतारत वीक होगा या कमज़ोर होगा, तो उसको ज़िंदगी में सही रिज़ल्ट नहीं मिल सकेगा। वो ज़िंदगी में क्योंकि जिस शख्स के अंदर कम्युनिकेशन सलाहियतें नहीं हैं, चाहे वो बहुत बड़ा पढ़ा लिखा हो, बहुत बासलाह शख्स हो, लेकिन उसके अंदर कम्युनिकेशन की सलाहियतें नहीं है, तो वो नाकाम हो जाएगा। आपने बहुत से लोग देखे होंगे जो कि अंगूठा छाप होते हैं, उनके पास कोई डिग्रीज़ नहीं होती, लेकिन इतने चित्र चला के इतनी उनके अंदर कम्युनिकेशन इतनी सलाहियतें होती हैं, वो खड़े खड़े लोगों को भेज देते हैं। और इसकी बहुत सी मिसालें हम हिस्ट्री में देख सकते हैं कि लोग अपने बोलचाल से, कम्युनिकेशन से, बॉडी लैंग्वेज से बहुत सी चीज़ों को उसमें कामयाब हो जाते हैं। और जो आपका बाकी प्लैनेट्स की जो एनर्जी है उस वक्त कामयाब आपको बनाती है जब कम्युनिकेशन के ज़रिए आप इस चीज़ को डिलीवर कर सकते हैं। अगर डिलीवरिंग पावर नहीं होगी तो आप उस चीज़ को रिज़ल्ट नहीं दे सकें। अब ज़ायचे में अगर मुस्बत मरकरी मौजूद हो, तो आपके अंदर क्या सलाहियतें होंगी कि आप यकसुई होगी, आपके अंदर हाज़िर दिमागी होगी, आप ज़हीन होंगे, होशियार होंगे, दलाइल पसंदी से कम्युनिकेशन कर सकेंगे, तेज़ रफ्तार होंगे। आपकी जो अक्सर देखा गया कि जो लोग जिनकी मरकरी स्ट्रॉन्ग होते हैं उनकी चाल में बहुत स्पीड होती है, खाने में बहुत स्पीड होती है, कोई भी काम करते हैं उनमें हाई एनर्जी पाई जाती है और एक्टिव होकर काम करते हैं। मैथमेटिक्स में बहुत अच्छे होते हैं, कम्युनिकेशन में बहुत अच्छे होते हैं, लोगों के ज़हनों को बहुत जल्दी पढ़ लेते हैं, मेंटलिस्ट होते हैं, यानी कि दिमागी सलाहियतें ऐसी होती हैं कि आप कोई बात जुमला बोलें या अपने बॉडी टेक्सचर दिखाएं तो उससे आप पूरी चीज़ को रीड कर सकते हैं। इसी तरह जो आपका कैलकुलेटेड माइंडेड होते हैं, कम्युनिकेशन सलाहियत होती हैं, तग़य्युर पज़ीर होते हैं, एक वक्त में मुख्तलिफ काम कर रहे हैं, हालात के मुताबिक बदलने वाले होते हैं, फ़न तकरीर के माहिर होते हैं, राइटर, किस्सा गो, नजूमी, एस्ट्रोलॉजर, हसाबदान, शायर, पब्लिशर, उस्ताद, और इसके अलावा जो है प्रिंटर, इसके अलावा ट्रांसपोर्टर, ब्रोकर, घड़ी साज, जितने भी सारे शोबा जाते हैं ये सारे शर्फ़ तारत से रिलेटेड है, यानी मरकरी से रिलेटेड है। और इस वक्त उन शोबों में जो शख्स वीक है, उसको अपनी एनर्जी चाहिए, तो इस वक्त से ख़ुसूसी फ़ायदा उठा सकता है। इसी तरह अतारत जिनके ज़ायचे में कमज़ोर होगा, सबसे बड़ी निशानी यह होगी कि वो उनकी ज़मीयत में जो यकसुई नहीं होगी, बेचैन होंगे, डिस्टर्ब होंगे, ज़हनी इंतशारी कैफियत होगी। बच्चे पढ़ने बैठे होंगे, उनके अंदर यानी यकसुई नहीं होगी और कुछ अपने सब्जेक्ट्स को याद नहीं कर सकेंगे। किताबें खोलेंगे, ज़हन कहीं और होगा, ख्यालात कहीं और होंगे, और नतीजे में आपको जो रिज़ल्ट नहीं मिल सकेगा। अगर ट्यूशन पढ़ने भी बैठाया तो वहाँ पे उनको मतलूबा रिज़ल्ट नहीं हासिल हो सकेगा। इसी तरह एक वक्त में एक से ज़्यादा काम आप करने की कोशिश करेंगे। अगर आप स्टडी करने के लिए तो साथ वो कोशिश करेंगे कि लैपटॉप पर बैठ जाएं या गेमें खेलें या मोबाइल पे गेमें खेलें, तो उनकी ज़हनी यकसुई बदार नहीं होगी। इसको कमज़ोरी को दूर करने के लिए शर्फ़ तारत एक इंतहाई मुजरब वक्त है। इसी तरह जो लोग ज़हनी इंतशारी कैफियत का शिकार रहते हैं, झूठ बोलते हैं, या बाज़ औक़ात देखा गया कि चोरी का भी शिकार होते हैं, यानी कि चोरी जैसी गलत उन्हें आदतों का शिकार होते हैं, तो इन सारी नेगेटिव चीज़ों से बचने के लिए और अपने मरकरी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए शर्फ़ तारत को ख़ास वक्त है। इस वक्त में हमने शर्फ़ तारत की जो एनर्जीज़ को हासिल करने के लिए मुख्तलिफ़ वज़ाइफ़ अमलियात किए जाते हैं। कोई शख्स अगर मुकम्मल कोई वजीफ़ा नहीं पढ़ सकता, मुकम्मल कुछ नहीं कर सकता, तो उस वक्त सिर्फ 500 मरतबा या अलीमों का विर्द कर ले।
یہ وقت جو خاص وقت آ رہا ہے یہ آپ کو 20 اگست کو آ رہا ہے. 20 اگست یعنی کہ جمعے کی رات ہوگی اور 1:39 شروع وقت پہ شروع ہوگا اور 20 اگست کو ہی دوپہر کو یعنی دوپہر کے ٹائم 4:05 پہ ختم ہوگا. اور عطارد کے استعمال کے لیے ہم نے یہ خصوصی عملیات کے لیے جو لوازمت تیار کرنے ہیں اس میں اب کیا لوازمت ہونا چاہیے. اگر آپ ان تمام لوازمت کو اختیار کریں گے تو تمام بروج والے بالکل پرفیکٹ طریقے سے اس عمل کو کر کے اپنا فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. دیکھیں یہ آپ کے ذائچے میں چاہے مرکری مارک ہے یا آپ کو بینیفٹ دینے والا فائدہ دینے والا ہے، وجہ کوئی بھی ہو، لیکن یہ ایک بات تو لازم ملزوم ہے کہ مرکری کی طاقت کو سب کو چاہیے، یعنی بول چال کی طاقت، کمیونیکیشن کی صلاحیت، اور آپ لوگوں کے ساتھ اچھے روابط رکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے لازمی کمیونیکیشن اچھا ہوگا تو آپ جو برے سے برے حالات کو بھی اپنے گفت و شنید سے اچھی حالت میں تبدیل کر سکتے ہیں. عطارد کے عمل کے لیے خصوص طور پر ہمیں کیا چاہیے کہ ہم نے کیلکولیشن کرنی کہ الیکشن اسٹرالوجی کے ذریعے ہمارے پاس کون سا بیسٹ وقت آتا ہے جس میں ہم بیٹھ کے اپنا خصوصی عمل کر سکتے ہیں. الیکشن اسٹرالوجی کے مطابق ہر ذائچے کے مطابق ہر مسئلے کے مطابق ہر ذائچے میں کیلکولیشن کر کے انفرادی طور پر ہم اس کو لو طلسمت بناتے ہیں. اور کوئی شخص اس وقت سے فائدہ اٹھانا چاہے تو خود بھی فائدہ اٹھا سکتا ہے. تمام لوازمات، تمام قوانین ہم سمجھا رہے ہیں، اس وقت سے کوئی بھی فائدہ اٹھا سکتا ہے. لیکن اگر آپ پروفیشنلی طریقے سے اور پورے پرفیکٹ طریقے سے اپنا لو اور طلسم حاصل کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے ہماری خدمات حاصل کر سکتے ہیں. عمل کے لوازمات کیا ہیں؟ سب سے پہلے ضروری ہے جو ٹائم کو نوٹ کریں، اس کے ساتھ جو خصوصی ساتھ آئیں گی، عطارد کی مخصوص ساتیں آئیں گی، اس کو نوٹ کریں کہ اچھی ساتوں میں عطارد کی اچھی ساتوں میں عمل کیا جائے. اس کے بعد آپ نے اس دن سبز کپڑے پہنیں، عطارد کے بخورات جلائیں، لبان، صندل سرخ اور گوگل چلائیں، عطارد کا سلام پڑھیں 1000 مرتبہ، وہ بھی ویڈیو میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا. اس کے بعد رجال غیب کا خیال رکھیں، رجال غیب کی سمت کے مطابق اس کو سمت معلوم کر کے، نقشے کے مطابق سمت معلوم کر کے ان کا سلام پڑھ کے اور مخصوص سمت میں بیٹھیں جو سمت میں رجال غیب کی سمت بنتی ہے. اس کے بعد عطارد کی میڈیٹیشن کریں. اس کے لیے اس کی خصوصی ساؤنڈ ویوز ہوتی ہیں. وہ ساؤنڈ ویوز کے کچھ کلپ میں آپ کو ویڈیو میں شو بھی دے دوں گا، آپ کو اس کے مطابق آپ اس ساؤنڈ ویوز کی انرجی کو استعمال کر کے اس عمل کے دوران استعمال کر سکتے ہیں. اس سے عمل کی قوت کئی گنا بڑھ جاتی ہے. یہ انتہائی پروفیشنل راز ہوتے ہیں جو کہ میں آپ سے ڈسکس کر رہا ہوں. بہرحال وقت کے ساتھ ساتھ آپ کی چیز میں مزید چیزیں بھی اس چینل پہ سکھاؤں گا جو کہ آپ نے کبھی اس سے پہلے نہیں دیکھی ہوں گی نہ سنی ہوگی. اسی طرح آپ عطارد کے صدقات دے سکتے ہیں. اس میں سبز رنگ کی دال، چڑیوں کا صدقہ، چڑیوں کو آزاد کرنا، سبز پرندوں کو آزاد کرنا، مدرسے یا مسجد میں آپ معاونت کرنا، خدمت کرنا، چندہ ڈالنا، کتابیں رکھوانا، اسٹوڈنٹس کی ہیلپ کرنا، یہ سارے صدقات، یہ ساری ریمیڈیز جو ہیں آپ اس عمل کے ساتھ کر سکتے ہیں. اسی طرح عطارد کے لیے مخصوص آیات پڑھی جاتی ہیں. آیات میں یہ مطلب یعنی کہ مخصوص آیات، مخصوص ورد استعمال کیے جاتے ہیں جس میں عطارد کی انرجی کو انہینس کرنے کے لیے اس کے ساتھ ہم جو اس وقت میں عمل میں نقوش اس کے بناتے ہیں، ان وردوں کے، ان اسم اعظم کے نقوش بناتے ہیں. اس کے ساتھ ہم جو مخصوص آیات بتائی جائیں گی جس میں رب زدنی علما کی آیت ہے مشہور زمانہ، اسی طرح حضرت موسیٰ کی دعا ہے رب شرلی، اسی طرح یا قوی کا وظیفہ ہے. یہ تمام وظائف اور یا علیموں کا ورد، یہ تمام وظائف اپنے نام و والدہ کے نام مطابق آپ پڑھ سکتے ہیں. اسی طرح آپ عطارد کا طلسم اور انگوٹھی بھی بنا سکتے ہیں اور ایک خاص وقت میں ان چیزوں کو کندہ کر کے اس انرجی کو اس پترے پہ آپ اس کو کنورٹ کر کے پورا سال اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. یاد رکھیں جو یہ انرجی ہے، پازیٹیو انرجیز ہیں، اس وقت خاص وقت میں جو کائنات میں سٹارز کی یہ ویوز موو ہو رہی ہوتی ہیں ان سے فائدہ اٹھانے کا بہت بہترین وقت ہے. اس سے جو وقت فائدہ اٹھا لے گا وہ پھر پورا سال یا اگلے شرف تک خصوصی طور پہ سے فائدہ اٹھا سکتا اور بلکہ ہلکے شرف کے وقت بھی اگر اس عمل کو دہرا لیا جائے تو وہ لو آپ کا فار دا لائف آپ کے پاس سپورٹ کرتی رہتی ہے. تو یہ بنیادی ہیں خواص آپ کو تفصیلات بتا دی. کچھ نقوش بھی ہمیں ویڈیو میں شو کر رہا ہوں جو کہ آپ اس موقع پہ کندہ کر سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں. مزید تفصیلات کے لیے نیچے دیے ہوئے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو برائے میں ہمارے چینل کو سبسکرائب اور شیئر کیجیے گا اور ویڈیو کو شیئر کیجیے گا تاکہ یہ انفارمیشن دوسرے دوستوں تک بھی پہنچے اور ہم آپ کے لیے بہتر خدمت کر سکیں. آپ کو شکریہ. ہمیشہ بھی